बोले हजरत चाय का होटल तो है ये, लेकिन यहाँ लड़के लड़कियाँ आपस में गुत्थिम गुत्था बैठे हुए चाय नौशी कर रहे हैं। हमारे ड्राइवर ने खुद हमसे बताया कि हजरत ये लोग आते जा रहे थे, कहा हजरत इनमें से 20 लड़कों को मैं जानता हूँ जो दलेल पुरवा और तलाक महल, रूपम और हलीम कॉलेज के लड़के हैं। मुझे हैरत हुई कि खुद तो 4 बजे यहाँ से वहाँ चाय पीने जा रहे हैं और साथ में खवातीन को भी लेके जा रहे हैं। ऐसी कौम तरक्की करेगी? उससे आप तरक्की की उम्मीद रखते हैं? और इन्हें इतनी ढील किसने दिया? इनसे इतनी आजादी मिली कैसे इन्हें? इनके माँ बाप नहीं है क्या? इन आजादियों ने हमारे बच्चों को, जो हमारा मुस्तकबिल हैं, उनको तबाहो बर्बाद कर दिया। अरे ये कुर्सियां मिंबरे रसूल कहलाती, यहाँ बैठने वाला नाइबे रसूल कहलाता। और आप किससे खुश होते हैं? यहाँ बैठने वाला जो भाड़ हो, उससे खुश होती है ये कौम। नाटकबाज हो, भड़ैती करे, हंसाए, रुलाए, खिलाए, कुदाए, न तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाए, न रसूल की मोहब्बत की बात करे, न आखिरत की बात करे, न कब्र की बात करे, बस हंसाए। वो बहुत बड़ा मुकर्रिर है, भागे भागे फिरते हो। उन उलमा की कदर ही नहीं जो हक गो हैं, जो तुम्हें खौफ खुदा दिलाते, रसूलुल्लाह के इश्क की बात करते हैं, बुजुर्गों से मोहब्बत की बात करते हैं, औलिया की चौखटों पे जाने की बात करते हैं। साइल आया, एक फकीर आया मांगने के लिए हजरत जुनैद बगदादी की बारगाह में। खादिम ने डांट दिया। हजरत जुनैद बगदादी बाहर निकले, अपने खादिम को डांटा और डांटने के बाद कहा, तुम नहीं जानते हो, इन्हीं लोगों में कुछ अल्लाह के ऐसे बंदे होते हैं जो कसम खा लेते हैं तो अल्लाह जरूर पूरी कर देता है। अल्लाह, ये हमारे बुजुर्ग ऐसे, उनकी सीरत ऐसी, उनका किरदार ऐसा। हजरत निज़ाम पाक का एक वाक़या मुझे याद आया, जो हजरत अमीर खुसरू की दिलजोई से ताल्लुक़ रखता है। हजरत निज़ामुद्दीन औलिया की बारगाह में हजरत अमीर खुसरू चंद दिनों के बाद पहुँचे। कुछ वक्फ़ा हो गया, बहुत चहेते मुरीद थे ना, तो वो वक्फ़ा हजरत को गवारा ना। लेकिन जब हजरत अमीर खुसरू पहुँचे तो हजरत मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया, खुसरू अगर शरीयत इजाज़त देती तो मैं तुम्हें सजदा करता। ये दिलजोई है एक मुर्शिद की अपने मुरीद। तो हमारे बुजुर्गों की बारगाह से ये सबक मिला है हमें, हुस्ने अखलाक का, अच्छे किरदार का, भूखों को खाना खिलाने का। हजरत निजामुद्दीन औलिया रदी अल्लाह ताला अन्हु का लंगर हमेशा चला करता था। एक दिन खादिम आया और उसने कहा, हुजूर आज लंगर में कुछ भी नहीं है। तो फरमाया, अल्लाह की जात से ना उम्मीद ना हो, अल्लाह इंतजाम फरमाने वाला है। तो फरमाते हैं, चंद ही मिनट के बाद एक मुरीद 60 बोरी गेहूं के आटे की लेके हाजिर आया और कहा, हुजूर इसे लंगर में शामिल कर लीजिए। निजाम पाक ने फरमाया, देखा, अल्लाह की जात पे भरोसा रखो, अता करने वाली जात वही है। और हम किस पे भरोसा करते हैं? हम फलां साहब पर, फलां साहब पर, ढेका साहब पर, इन पर, उन पर। हमारा अकीदा अपने रब पर मजबूत नहीं है। अगर अपने रब पे मजबूत हो तो वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुह, जो अल्लाह पे भरोसा करते हैं अल्लाह उनके लिए काफ़ी है। ये बुजुर्गों के आरास इसीलिए मुनक्किद किए जाते हैं कि यहाँ आके आप इनकी सीरत सुने और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। वाहवाही के लिए नहीं, सिर्फ बैठे हुए अतहर भाई की मोहब्बत में कहीं वो नाराज़ ना हो जाए।
ارے یہ راضی ہو یا ناراض ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمارا خالق راضی ہو جائے اور ان کا حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائے، یہ مزاج لے کے بیٹھو۔ اور جب اللہ راضی ہوتا ہے نا تو ساری مخلوق میں اور ان اپنے بندوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا کر دیتا ہے۔ اللہ راضی ہوتا ہے تو بندہ مقبول ہوتا ہے عوام میں، اور اگر ندم مقبولیت ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے کہیں نہ کہیں۔ اپنا محاسبہ کریے، حالات بہت دیگر دوں ہیں۔ حتیم میاں 2 منٹ بیٹھ جائیے۔ حالات بہت عجیب ہیں، ان حالات میں نہ تمہارا کوئی سیاسی رہنما ہے نہ کوئی مذہبی رہنما، اور مذہبی رہنماؤں میں اتنی ٹکڑیاں ہیں کہ اگر ان کی قیادت میں جاؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ، پتہ ہی نہیں چلے گا تمہیں کہ کدھر جائیں۔ گمراہی سے مراد وہ والی نہیں جو ہدایت کے مقابل میں، راستے بھٹک جاؤ گے تم، یہ مطلب ہے گمراہی کا یہاں جو میں نے کہا۔ تم گئے تھے وہاں سیدھا راستہ کہ ان کے پیچھے چلیں گے، سیدھا راستہ مل جائے گا، نجات مل جائے گی، وہ بھٹکا دیں گے تم۔ نہ سیاسی تمہارا کوئی قائد ہے نہ مذہبی۔ کسی شاعر نے کہا تم اپنے کعبے کی حفاظت تمہیں خود کرنی ہے، اب ابابیل کا لشکر نہیں آنے والا۔ کسی قائد کا انتظار نہ کریے، جی جس کسی کا بھی ہو، بہرحال شعر اچھا ہے۔ حضرت فرما رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے حضور حسان البرکات ہیں اور ہمارے لیے سب کے لیے بڑے کرم فرما ہیں، بڑے احترام کے لائق ہیں۔ حضرت فرما رہے ہیں معراج فیض آبادی کا ہے، اپنے کعبے کی حفاظت تمہیں خود کرنی، اپنے آپ کو سنبھالا دینا ہوگا تمہیں، اپنے اندر جوہر پیدا کرنا ہوگا۔ اتنی بلاؤں اور مصیبتوں میں گرفتاری کے باوجود نلے نہاری کے علاوہ اس قوم کو کچھ یاد نہیں۔ بریانی، نلہ نہاری، چائے، اور حضرت مجھے تو افسوس ہوا اس وقت کہ ابھی چند دن پہلے میں ایک تقریر سے آ رہا تھا، رات 3:30 بجے ہوں گے، تو ڈرائیور کو چائے پینا تھا، کچھ غنودگی آ رہی تھی، تو وہ قریب آ کے ایک ایرانی چائے والا ہے جاج مئو اس پار، اس نے کہا حضرت چائے پئیں گے؟ ہم نے کہا بھائی پی لو۔ گاڑی کھڑی کر دیا، ہم لوگ وہیں بیٹھے رہے، چند اور لوگ تھے، وہ لوگ اندر گئے تو باہر آ گئے۔ ہم نے کہا کیا بات ہے؟ بولے حضرت اچھا ہوا آپ گاڑی بیٹھے ہیں، اندر نہیں گئے، بہت اچھا ہوا، اندر کا جو تماشا ہے وہ آپ دیکھ نہیں پاتے۔ میں نے کہا بھائی یہ تو چائے کا ہوٹل ہے، یہاں کون سا تماشا؟ بولے حضرت چائے کا ہوٹل تو ہے یہ، لیکن یہاں لڑکے لڑکیاں آپس میں گتھم گتھا بیٹھے ہوئے چائے نوشی کر رہے ہیں۔ ہمارے ڈرائیور نے خود ہم سے بتایا کہ حضرت یہ لوگ آتے جا رہے تھے، کہا حضرت ان میں سے 20 لڑکوں کو میں جانتا ہوں جو دلیل پوروا اور طلاق محل، روپم اور حلیم کالج کے لڑکے ہیں۔ مجھے حیرت ہوئی کہ خود تو 4 بجے یہاں سے وہاں چائے پینے جا رہے ہیں اور ساتھ میں خواتین کو بھی لے کے جا رہے ہیں۔ ایسی قوم ترقی کرے گی؟ اس سے آپ ترقی کی امید رکھتے ہیں؟ اور انہیں اتنی ڈھیل کس نے دیا؟ ان سے اتنی آزادی ملی کیسے انہیں؟ ان کے ماں باپ نہیں ہے کیا؟ ان آزادیوں نے ہمارے بچوں کو جو ہمارا مستقبل ہیں ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ کبھی ایک
थप्पड़ तुम्हें मारा जाता था ना, पूरी कौम कराहती थी। आज अल्लाह न करे मॉब लिंचिंग में न जाने कितने मारे जा रहे हो, मगर अपने भाइयों की लाशों पे खड़े होके मुस्कुरा रहे हो। ज़मीर नहीं रहा, गैरत नहीं रही तुम्हारे अंदर, हया बाकी नहीं रही, हया ईमानी। मुसलमान है बेचारा, बिरयानी खा रहा है, अब ये भी देखिए डॉक्टर इकबाल ने वो क्या शेर कहा था हजरत, नाहक के लिए उठे वो शमशीर भी फितना, और शमशीर भी क्या नारे तकबीर भी फितना। तो बेवजह के नारे भी कभी कभी बहुत तकलीफ पहुंचाते हैं। हर चीज अपने महल पे अच्छी लगती है। तो भाइयों, मैं तकरीर करने तो नहीं बैठा, न मिजाज था तकरीर करने का। शुरू में आया था तो सोचा था कि मैं कुछ तकरीर करूंगा, मगर अतहर भाई ने आज इतनी करम की बारिश कर दी है कि हमें 2 बजे बिठा दिया। अब ये बड़े भाई हैं, मैं इनसे कुछ कह भी नहीं पाता हूँ, इनकी मोहब्बतें। बहरहाल ये 2-4 बातें मैंने कही हैं आप जिम्मेदारों से। यहाँ जिम्मेदार बैठे हैं, इन्हें समझने की ज़रूरत है। अब हमें ये ज़रूरत नहीं है कि हम ज़मीन आसमान के क़ुलाबे मिलाएं, लफाजी करें, सच है, अपनी अदबियत जाहिर करें कि हम बहुत बड़े अदीब हैं। अब ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी कौम को समेट के उनके अंदर ऊर्जा पैदा करें, उनके अंदर अज़्म पैदा करें, हौसला पैदा करें। वो कम हिम्मती जो है उसको बुलंदी अता करें, हम उनके अंदर हिम्मत और क़ुव्वत पैदा करें, और शांति अमन के रास्ते पर चलकर अपने और अपने मुल्क की बका के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसकी कोशिश करना चाहिए। बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छा पैगाम। इसकी कोशिशें हमारे अंदर होनी चाहिए। जो कम नसीबी से अनका हैं, इल्ला माशाअल्लाह हम जैसे कुछ पागल किस्म के मौलवी ये बातें कहते हैं, वरना तो सब जन्नत लिए बांट रहे हैं। जो यहाँ बैठ जाता है जन्नत उसके अब्बा की है, बांट रहा है साहब। अरे ये कुर्सियां मिंबरे रसूल कहलाती, यहाँ बैठने वाला नाइबे रसूल कहलाता। और आप किससे खुश होते हैं? यहाँ बैठने वाला जो भाड़ हो उससे खुश होती है ये कौम। नाटकबाज हो, भड़ैती करे, हंसाए, रुलाए, खिलाए, कुदाए, न तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाए, न रसूल की मोहब्बत की बात करे, न आखिरत की बात करे, न कब्र की बात करे, बस हंसाए, वो बहुत बड़ा मुकर्रिर है। भागे भागे फिरते हो। उन उलमा की कदर ही नहीं जो हक गो हैं, जो तुम्हें खौफ खुदा दिलाते, रसूलुल्लाह के इश्क की बात करते हैं, बुजुर्गों से मोहब्बत की बात करते हैं, औलिया की चौखटों पे जाने की बात करते। ऐसे उलमा से करीब होइए और दिलों में डर पैदा करिए। अल्लाह का डर पैदा करिए, खुदा का खौफ। और खौफ खुदा ही ऐसी शय है कि जिस दिल में अल्लाह का डर होता है, फिर दुनिया में किसी का डर नहीं होता, किसी का डर नहीं होता। और आप कहते हैं कि हुजूर मुफ्ती साहब, हजरत सैयद साहब, हजरत फलाने साहब, हजरत फलाने साहब, इमाम साहब, खतीब साहब, हम बड़े बेसुकून बड़ी इत्मीनान जिंदगी गुजार रहे हैं। हजरत इब्राहिम इब्ने अदहम रदी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा, बस ये आखिरी जुमला है, मैं अपनी जगह लेता हूँ। पूछा, हुजूर बड़ी बेचैनी रहती है, कोई ऐसा नुस्खा बता दीजिए कि दिल को करार आ जाए। तो हजरत इब्राहिम इब्ने अदहम ने फरमाया, दिल को दुनिया से खाली कर लो, अल्लाह से लगा लो, करार आ जाए। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या फरमाया? बेशक। दिल को दुनिया से खाली कर लो,
اللہ کے یاد میں مستغرق کر دو، دل کو قرار آ جائے، سبحان اللہ، دنیا سے منہ موڑ لو، قرار آ جائے گا۔ آپ اور ہم کر کے دیکھیں، ہم بھی بہت پریشان رہتے ہیں۔ جب پریشان رہتے ہیں تب بزرگوں کے یہ اقوال پڑھتے ہیں، تقاضۂ بشری ہمارے ساتھ بھی ہیں۔ تو جب ان بزرگوں کے اقوال پڑھتے ہیں تو تھوڑی سی ہمت اور حوصلے ملتے ہیں۔ تو آپ حضرات بھی اس بے سکونی کے ماحول میں تعویذ نہ تلاشیے، روحانی شفا کھولے بیٹھے ہیں اور وہاں جا کے میں حال تمہارا یہ ہے کہ ایک ایک تعویذ 1,000 نہیں 50,000 میں خرید رہے ہیں اندر، سچ اور ایک آیت قرآن کی صحیح نہیں پڑھ پائے گا بابا، اس کے یہاں بھیڑ لگی ہوئی ہے، جمیل بھائی بھیڑ لگی ہوئی۔ آپ لوگ جاتے ہیں اس کسی مولانا کے پاس ملنے نہیں جاتے، مفتی کے پاس نہیں ملنے جاتے، وہ تو جب کبھی ڈنڈا چلتا ہے بیویوں کا، یا بیوی آپ پہ چلاتی ہے یا آپ بیوی پہ، تب مفتی یاد آتا ہے، ایسے نہیں، ایسے بابا جی یاد آتے ہیں۔ ابے بابا اتنا لائق ہوتا تو وہ سب خود کر کے بیٹھا ہوتا، تم سے پیسے کی ضرورت نہ پڑتی۔ اور ہم لوگ خود ہی، ہم بھی پہنتے شمع شبستان رضا اور حضور حسان البرکات کو بھی پہناتے کہ حضور آپ بھی پہن لیجئے ہم بھی پہن لیں۔ اتنی ٹائم پورے شہر کانپور میں یا آپ مظلوم ہیں یا ہم مظلوم۔ وہاں جاتے ہیں نہیں، اپنے اللہ سے لو لگاؤ۔ سکون تعویذ میں مل سکتا ہے، میں اس کا انکار نہیں کرتا، اگر آیات قرآنیہ کسی اللہ والے نے لکھ کے دی ہیں، مگر اس کا سچا نسخہ یہ ہے کہ دنیا کی خواہشات سے دل کو خالی کر لو، اللہ کی جانب متوجہ کرو۔ ان آراز کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے، اور یہ کرائے بھی اسی لیے جاتے تھے تاکہ ان کی سیرتیں بیان کی جائیں اور تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا کیا جائے۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب لبیب کے صدقے میں ہمارے اور آپ کے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا کرے، خود اللہ اپنا خوف ہمارے دلوں میں پیدا کرے، اپنے حبیب کی محبت پیدا کرے، اور ہمیں اور آپ کو اتحاد، محبت، وفا شعاری اور غیر منافقت کے ساتھ دنیا میں اللہ جینے کی ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ میں نے جو بیان کیا اگر کچھ غلطی ہے تو میری طرف سے ہے، جو صحیح ہے سب میرے اللہ کا فضل ہے۔ دعا کریے کہ اللہ ہم اور آپ کو ہمارے ملک میں عزت و وقار والی زندگی دے، ہمارے ملک جو ہندوستان جنت نشان ہے اللہ تعالیٰ اس میں امن و امان کی فضا سلامت رکھے۔ حضور قاضی شہر کو اللہ تعالیٰ صحت عامہ تامہ دافع دامہ تامہ کاملہ نافع مطلقہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام۔